बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूँ। वल्लाहु खैरुल माकिरीन। अल्लाह सबसे बेहतर तदबीर फरमाने वाला है, वही बचाएगा मेरे देश को बलाओं से। जो बारिश में शजर से घोंसला गिरने नहीं देता, क्योंकि उसकी तदबीर तमाम तदाबीर की इमाम है। आज जून की 6 तारीख जुमे का दिन, मेरा आपसे आज के दिन का ये पहला इंटरेक्शन। आप में से बहुत से दोस्त गुज़श्ता रोज़ ये बार बार पूछ रहे थे कि मैं 2 दिन कहाँ गायब था। तो मैंने आपको बताया था कुछ फैमिली में हेल्थ इश्यूज, जिनके लिए हमेशा आपसे दुआ की दरख्वास्त की है। अब आज जो जो जहाँ जहाँ ईद मना रहा है, उसे ईद मुबारक। और हम कल इंशाअल्लाह ईद मनाएंगे। अहम तरीन खबरें हैं। इमरान खान साहब ने एक बार फिर ऐसा ट्वीट किया है कि इससे पहले उनके एक ट्वीट को भारी भरकम ट्वीट करार दिया गया था, जहां इमरान खान साहब ने कुछ इंकिशाफात किए। आर्मी चीफ बल्कि फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब के हवाले से इमरान खान साहब ने ये कहा कि जब मैंने हटाया DGSI के ओहदे से, फिर बुशरा बीबी के साथ क्या हुआ। अब उनके ट्वीट से मजीद कुछ चीज़ें सामने आ रही हैं। ये तमाम चीज़ें तफसील के साथ और इसका एनालिसिस करेंगे, मैं आपके सामने रखूंगा। एक भौचाल जिसने पूरी दुनिया को जाहिर है कि अपनी लपेट में ले लिया है, उस भौचाल की भी बात करेंगे। बहुत बड़ी खबर है ये जो इलॉन मस्क और डोनाल्ड ट्रंप के दरमियान हुआ है, और जिसकी वजह से दुनिया का अमीर तरीन आदमी, वो समझ लीजिए कि कोई 100-125 अरब डॉलर नीचे चला गया है। इलॉन मस्क, क्या हुआ है उसके साथ, इस बारे में बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले हमें जिस सूरत हाल की बात करनी है वो है आलमी बैंक की रिपोर्ट। आलमी बैंक ने गुर्बत के हवाले से जो आदादो शुमार जारी किए हैं वो बहुत अहम हैं। और पाकिस्तान के केस में जहां हमें बताया जाता है कि हुकूमत ने मईशत को वहां पहुंचा दिया है जहां पहुंचाने के ख्वाब हमने हमेशा देखे थे। हुकूमत ने मईशत को वहां पहुंचा दिया है जहां पहुंचाना हम नामुमकिन समझते थे। हुकूमत मुल्क में तरक्की वो ले आई है कि जिसके बारे में हमने सोचा ही नहीं था कि कभी इतनी तरक्की हो सकती है। उसके बाद अब क्या सूरत हाल है आपको बता देते हैं। 44.7% आबादी पाकिस्तान की गुर्बत का शिकार है। ये आलमी बैंक ने गुर्बत का नया पैमाना, जो गुर्बत जांचने का नया पैमाना है, उसके हवाले से बताया है। अब जो यौमिया हद है वो कर दी है $4.2 मुकर्रर कि अगर कोई शख्स ये $4.2 कमाता है तो फिर वो गुर्बत जांचने के इस पैमाने में गरीब है। यानी ये बनते हैं, आप समझ लीजिए कि 1180 रुपये। कोई अगर इतने कमाता है रोजाना तो वो गरीब है। अब अगर कोई $3 रोजाना कमाता है यानी 847 रुपये, तो वो शदीद गरीब है पाकिस्तान में। यानी जो 847 रुपये कमाता है वो महीने के कुछ 25-26 हज़ार रुपये कमा रहा है। ऐसा शख्स पाकिस्तान में शदीद गरीब है, और ऐसा ही है जो आलमी बैंक बता रहा है। अपर मिडिल इनकम ममालिक के लिए आलमी बैंक ने जो चीज़ें तय की हैं उसमें है तकरीबन समझ लीजिए $2,341 यानी $8.3 $2,341 रुपए पाकिस्तान के बनते हैं। अगर कोई इतना कमाता है तो वो गरीब है। पाकिस्तान लोअर मिडिल इनकम वाले ममालिक में आता है, तो हमारे लिए पैमाना अलग है। तो अगर ये जो अपर मिडिल इनकम ममालिक हैं, इस फॉर्मूले को आप सामने रख लें, तो पाकिस्तान में अगर कोई 65-70 हज़ार रुपये कमा रहा है तो वो आलमी बैंक के अपर मिडिल इनकम वाले ममालिक के फॉर्मूले के मुताबिक पाकिस्तान में गरीब है। ये जो गरीबों की तादाद है ये बढ़ी है, हालात बिगड़े हैं। आलमी बैंक हमें ये बता रहा है और हुकूमत हमें ये बता रही है कि हुकूमत ने वो कारनामा अंजाम दे दिया है जो कारनामा अंजाम देना मुमकिन ही नहीं था। दूध शहद की नहरें बह रही हैं। मैंने देखा लोग गुर्बत से खुदकुशी कर रहे हैं, बच्चे बेच रहे हैं। ये सूरत हाल हर बार थी, लेकिन इमरान खान के दिनों में, इमरान खान जो किसी भी इस्टेब्लिशमेंट की आंख का तारा नहीं था, इमरान खान जो किसी भी जनरल जिलानी के घरों में सरिया लगाकर नहीं आया था, तो वो इमरान खान जब हुकूमत कर रहा था तो मैं देखता था मीडिया माइक घुसेड़ता था लोगों के मुंह में और पूछता था जिंदा हो, गुर्बत कितनी है, घर का किराया कितना है, बीमार कितने हैं, गुजारा कैसे होता है। और तुन दिया जाता था माइक मुंह के अंदर, ये मीडिया करता था, क्योंकि इमरान खान की हुकूमत ने ये कहा था कि जो पाकिस्तान के अवाम के पैसे हैं ये अवाम पे लगेंगे, मीडिया को ये पैसे नहीं दिए जाएंगे, ये
روزانہ کی بنیاد پر صفحوں کے اشتہارات اور عام آدمی کا پیسہ یہ میڈیا پر خرچ نہیں کیا جائے گا، یہ عمران خان نے کہا تھا تو یہ کر کے دکھایا۔ اور یہ حکومت میڈیا کو پیسہ دیتی ہے، تو اس لیے اس حکومت کے دنوں میں سب اچھا ہے، کوئی غربت نہیں ہے ملک میں، اور اس ملک میں کوئی کسی کو مارا ماری کا شکار بنا کر اپنے رستے سے نہیں ہٹا رہا۔ اس ملک میں بجلی کے بلوں کی وجہ سے خودکشیاں نہیں ہو رہی، اس ملک میں لوگ اپنے بچے نہیں بیچ رہے، عورتیں اپنی عصمت کا سودا نہیں کر رہی، کچھ نہیں ہو رہا اس ملک میں، بہترین حالات ہیں۔ میں اور مجھ جیسے لوگ جھوٹ بولتے ہیں آپ سے، یہ اب ہمیں حکومت اور ہمارا میڈیا جو بکاؤ ہے، ایک نمبر کا بکاؤ، وہ اس طرح کی چیزیں بتاتا ہے۔ عالمی بینک کے اعداد و شمار بہرحال کچھ اور بتا رہے ہیں، آپ انہیں اعداد و شمار کو دیکھیں، آپ غربت کی اس تعداد کو دیکھیں، آپ خط غربت سے نیچے زندگی گزارنے والوں کو دیکھیں، اور خط غربت سے نیچے زندگی گزارنے والے 2 وقت کا کھانا کھا پاتے ہیں، کبھی 1 وقت کا کھانا کھاتے ہیں۔ اس حقیقت کو دیکھیں، اور پھر دیکھیں کہ ہمارے غریب ملک کا وزیر اعظم وہ لاؤ لشکر لے کر پہنچ گیا ہے سعودی عرب، اور وہاں پر وہ سعودی عرب کے حکمرانوں کے سامنے جو تصویر آئی ہے اس میں شہباز شریف بھی ایسے، اسحاق ڈار بھی ایسے، اور پھر مجھے وہ جملہ یاد آتا ہے، میں مانگنے نہیں آیا لیکن کیا کروں مجبوری ہے، وہ مجھے جملہ یاد آتا ہے، شہباز شریف صاحب کی تصویر ایسے آئی ہے، وہ تو لوگ کہہ رہے ہیں کہ یہ ڈیلیگیشن کے لوگوں کو دیکھ کر ارے آپ موجود ہیں کر رہے تھے، لیکن آپ ہاتھ دیکھیں تو آپ کو وہ جملہ یاد آ جاتا ہے، میں مانگنے نہیں آیا۔ ایک جانب یہ منظر ہے، دوسری جانب آپ منظر دیکھیں کہ ہماری وزیر اعلیٰ پنجاب صاحبہ، وہ پنجاب میں جو ماحولیاتی تحفظ کی اتھارٹی ہے اس کا ایک علامتی مارچ لے کر اپنی مرسیڈز اور اس کے پیچھے وہ ٹویوٹا کراس کی گاڑیاں لے کر بڑی تعداد میں، اور اس کے علاوہ الیکٹرک بائکس لے کر وہ سڑک پر آ گئی مریم نواز شریف صاحبہ۔ ایک علامتی مارچ ان کی جانب سے کیا گیا ہے کہ بہترین مریم نواز شریف صاحبہ جو ہیں وہ کام کر رہی ہیں، سبدی ماں کام کر رہی ہے، یہ ہمیں بتایا جا رہا ہے۔ آپ دیکھتے ہیں وہ جو فارمولا میں نے آپ کو بہت پہلے بتایا تھا، وہ فارمولا یا یہ بتانا کہ میں ایسے آئی ہوں تمہارے پاس آگ اور خون کے دریا عبور کر کے کہ آنا ممکن نہیں تھا، پھر جب آپ فون کر کے پوچھے تو کہتے ہیں سر سب چل رہا ہے، یہ جھوٹ بول رہی ہیں۔ وہ مریم نواز شریف صاحبہ اس غریب ملک کے لوگوں کو یہ بتا رہی تھیں کہ ایک تمہاری اوقات ہے، ایک تمہاری حیثیت ہے، اور ایک حیثیت ہے ان لوگوں کی۔ یہ مریم نواز شریف صاحبہ فرق بتا رہی تھیں، یہ فرق آپ کو نظر آ رہا ہے علامتی مارچ کے ذریعے۔ لوگ کہتے ہیں نہیں دیکھیں ماحولیات پہ کام ہو رہا ہے، ماحولیات پہ کام ہو رہا ہے تو آپ نمبرز بھی دیکھ لیجئے، آپ حکمرانوں کی تنخواہوں میں ہونے والے اضافے دیکھ لیجئے، آپ وزراء کی تنخواہوں میں اضافہ دیکھ لیجئے، اور ایک عام آدمی کے لیے جب کوئی 1 روپیہ ایک تھیلا خرچ کرنے کی بات آئے تو یہ کہتے ہیں IMF نہیں مان رہا، ابا نہیں مانیں گے۔ وہ صورتحال ہمیں ان لوگوں کی نظر آتی ہے، ہمارے یہ حکمران۔ پھر ایک تصویر مجھے اور نظر آئی تھی تو 4 تاریخ کی، لیکن امریکی سفارت خانے نے تصویر جاری کی گزشتہ روز شام میں۔ اس تصویر میں آپ دیکھیے، آپ کو اسٹیج پر شہباز شریف نظر آتے ہیں، شہباز شریف صاحب اسٹیج پر ہیں، سامنے مہمانوں میں فضل الرحمان صاحب امریکی سفارت خانے میں 250 سے 1 نمبر کا 249واں یوم آزادی امریکہ کا، وہاں پر تقریب میں شہباز شریف صاحب بھی، فضل الرحمان صاحب بھی، محسن نقوی صاحب بھی، پھر اس کے بعد حکمران جماعت کے، فضل الرحمان کی جماعت کے، پیپلز پارٹی کے لوگ بھی موجود، ہماری اسٹیبلشمنٹ کی شخصیات بھی موجود، اور یہ تمام کے تمام لوگ امریکہ بہادر کی جو یوم آزادی کی تقریبات ہیں ان میں موجود۔ دوسری جانب میں دیکھ رہا تھا یہ لوگ جہاں جا کر سلام ٹھوک کر سلام صاف کر رہے تھے، اسی ملک نے ابھی اقوام متحدہ میں اسرائیل کے خلاف ممکنہ قرارداد پھر ناکام بنائی ہے کہ مارے گا اسرائیل، غزہ کے بچوں کو مارے گا اسرائیل، یہ اسرائیل غزہ کے بچوں کو مارے گا، ماؤں کو مارے گا، بیٹیوں کو مارے گا، بیٹوں کو مارے گا، اور دنیا میں کوئی نہیں پوچھ سکتا۔ وہ لوگ جو غزہ کے ان لوگوں سے اظہار ہمدردی کرنے قطر تک جاتے وہ بھی نہیں پوچھیں گے، وہ بھی یہاں آئیں گے اور وہ بھی یہاں آ کر سلام صاحب کریں گے۔ فضل الرحمان صاحب نظر آتے، شہباز شریف صاحب نظر آتے، میں دیکھ رہا تھا چابی والے کھلونے وہ بھی نظر آ جائیں، وہ چابی والے کھلونے جو ذرا سی بات پر عمران خان کے دور حکمرانی میں آ جاتے تھے کہ ہم احتجاج کرنے آئے ہیں، یہ تعلقات ختم کرو، وہ تعلقات ختم کرو، یہ قاتل ہے، وہ قاتل ہے، یہ گستاخ ہے، وہ گستاخ ہے، اور اب وہ تمام لوگ اطمینان سے بیٹھے ہوئے ہیں۔ ایسے لوگوں سے ملاقاتیں ہوتی ہیں، بات ہوتی ہے، تعلقات کی بات ہوتی ہے، ان کے در پر خود جایا جاتا ہے اور وہ اطمینان سے بیٹھے ہوئے ہیں۔ کیا فضل الرحمان کو نظر نہیں آ رہا کہ وہ امریکہ جس کے لیے آپ کہتے تھے عمران خان یہودی ایجنٹ ہے، امریکہ کا ایجنٹ ہے، امریکہ استعمار، آپ یہ تمام باتیں کرتے تھے، آج آپ پھر وہاں موجود ہیں۔ آپ کی
सियासी जिंदगी से आज तक वो धब्बा नहीं धुल सका जो एन.डब्ल्यू. पैटरसन से आपने कहा था। हम भी तो पड़े हैं राहों में इक़्तिदार के लिए, आज फिर आप वहां मौजूद हैं और फिर नजर ये आ रहा है कि शायद आप फिर किसी से कह रहे हो दिल तोड़ने वाले देख के चल। तो ये मुझे लोग वहां नजर आए और मैं देख रहा था कोई फलस्तीन के हक में बात करने वाला हो, कोई बात करने वाला हो, कोई यहां किसी को शर्म दिलाए, कोई खबर निकल कर आए, कोई बात हो यहां पर, यहां से निकलने के बाद कोई बात हो। लेकिन अमेरिका बहादुर की सालगिरह, अमेरिका बहादुर की तकरीब और हमारे हुक्मरान तमाम के तमाम लाइन बनाकर मौजूद के जाहिर है ऐसे ही किया जाता है जैसा इन लोगों ने किया है। अब इसके बाद मैं आपके सामने रखूं इमरान खान साहब का ट्वीट, बहुत अहम है। आसिम मुनीर साहब के हवाले से इमरान खान साहब ने बात की है। इमरान खान साहब कहते हैं इंसानी मुआशरे दो चीज़ों पर चलते हैं, इंसाफ और अखलाकी क़ुव्वत पर। जानवरों का मुआशरा ताकत की हुक्मरानी पर चलता है जिसमें ताकतवर कानून से बालातर होता है, जबकि इंसानों के मुआशरे में जब ताकत के जोर पर हुक्मरानी की जाती है तो वो मुआशरा तबाह हो जाता है। इस हवाले से मैं तवातुर से मौलाना रूमी के कौल का हवाला देता हूँ, जब अल्लाह ने तुम्हें पढ़ दिए हैं तो चींटियों की तरह ज़मीन पर रींग क्यों रहे हो। आप इंसानी मुआशरे के चलने के लिए बुनियादें, मौलाना रूम का कौल और ये तमाम गुफ्तगू इमेजिन करें, इमरान खान के जलसों में खिताब को इमेजिन करें, आपको नज़र आता है कि मुजस्सिम इमरान खान इस ट्वीट में आपके सामने मौजूद है और वो यही गुफ्तगू किया करता है। फिर आप दूसरी जानिब मियाँ नवाज शरीफ को देखें, उनकी तकरीर देखें, मरीम नवाज शरीफ साहिबा को देखें, उनकी तकरीर देखें, शहबाज शरीफ साहब को देखें, उनकी तकरीर को आप इमेजिन करें और आपको आवाज़ आएगी और मुल्क कैसे तरक्की करते हैं ये आपको बताया जाएगा। इमरान खान साहब ट्वीट में लिखते हैं आजकल पाकिस्तान में जंगल का कानून है जिसने इंसाफ और जमहूरियत को नीस्त नाबूद कर दिया है। इस मुल्क के आज़ाद जजेस को पीछे कर दिया गया है और सरकारी जजेस को आगे कर दिया गया है। आज पाकिस्तान में कमज़ोर के पास कहीं भी जाने का रास्ता नहीं है। एटम बम से कौमें तबाह नहीं होती बल्कि अखलाकियात की गिरावट कौमों की तबाही का बायस बनती है। इमरान खान साहब अपने ट्वीट में आगे कहते हैं ये इंतहाई बेशर्मी से अखलाकियात और जमहूरियत को तबाह कर रहे हैं। मुझे ज़ेर करने के लिए जो नारवा सलूक मेरी अहलिया के साथ रवा रखा गया है वो पाकिस्तान की तारीख में गिरावट की अपनी मिसाल है। इंतकाम के तौर पर शेख मुजीब, जुल्फ़िकार अली भुट्टो और नवाज शरीफ की बेगमात को भी कभी जेल की काल कोठरी में नहीं धकेला गया जैसे मुझसे इंतकाम लेने के लिए मेरी अहलिया के साथ किया गया। बुशरा बीबी को 14 महीने से कैद तन्हाई में इंतहाई बुरे हालात में रखने के पीछे सिर्फ मुझे सज़ा देना मकसूद है। अलकादिर जैसे बेबुनियाद केस में सज़ा सुना के बुशरा बीबी को नाहक जेल में रखा हुआ है जिसमें उन पर एयानत का इल्ज़ाम लगाया गया है, जबकि अलकादिर केस ट्रायल में प्रोसिक्यूटर्स ने एयानत का कभी दावा ही नहीं किया। फिर इमरान खान साहब आसिम मुनीर साहब की बात करते हैं, कहते हैं जंगल के बादशाह ने ओहदे से बरतरफी के बाद जुल्फी बुखारी के जरिए बुशरा बीबी को पैगाम पहुंचाया कि आपा मैं आपसे मिलना चाहता हूं, मगर बुशरा बीबी ने साफ इनकार कर दिया कि मेरा सियासी और हुकूमती मामलात से कोई ताल्लुक नहीं, लिहाजा मैं मुलाकात नहीं करूंगी। जिसका इमरान खान साहब ने नाम लिखा। आसिम मुनीर यहाँ अडियाला जेल में तैनात कर्नल के जरिए इंतकाम ले रहा है। गैर कानूनी तौर पर तैनात इस कर्नल के नज़दीक अदालती अहकामात की कतन कोई हैसियत नहीं। आसिम मुनीर अब ज़ातियात पर उतर आया है। उसी की ईमा पर मेरी और बुशरा बीवी की 4 हफ्तों से शेड्यूल मुलाकात भी नहीं करवाई जा रही और कैदियों को मयस्सर दीगर बुनियादी इंसानी हुकूक भी मुकम्मल मुअत्तल हैं। तहरीक इंसाफ वाहिद वफाकी सियासी जमात है। हम मुल्क को जोड़ने वाले हैं। हम बाहैसियत मुल्क की सबसे बड़ी वफाकी सियासी क़ुव्वत आइन के बालादस्ती, कानून की हुक्मरानी, अदलिया की आज़ादी इज़हार राय और बुनियादी इंसानी हुकूक के तहफ़्फ़ुज़ के लिए सबको साथ लेकर चलेंगे। इस मुल्क को गद्दारी के इल्ज़ामात से बहुत नुकसान उठाना पड़ा। माजी में शेख मुजीब और अकबर बुगटी को गद्दार करार देकर मुल्क का बहुत नुकसान किया गया। महरंग बलोच और हम सब सियासी लोग हैं। गद्दारी के लेबल लगाने से मुल्क को नाकाबिले तलाफी नुकसान उठाना पड़ता है। इमरान खान साहब इसके आगे जाकर बात करते हैं पीका पर, पीपल्स पार्टी की बात करते हैं, सहाफ़ियों की बात करते हैं। फिर आगे वो कहते हैं बेज़मीर बेशर्म चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा ने बादशाह सलामत की बादशाही के क़याम के लिए भरपूर सहूलतकारी की। मफरूर सज़ा याफ्ता नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ और आसिफ जरदारी के जाली अकाउंट समेत करप्शन के तमाम केसेस माफ़ कर दिए गए। डॉक्टर यास्मीन राशिद, शाह महमूद कुरैशी और मेरे दीगर पार्टी लीडर्स का एक ही जुर्म है कि वो तहरीक इंसाफ का साथ नहीं छोड़ रहे। अगर आज वो पार्टी से किनारा कशी इख्तियार कर लें या मतलूबा बयान दे दें तो आज ही उन्हें नाजायज़ कैद से रिहाई मिल जाएगी। इमरान खान साहब का ये ट्वीट है, इसमें मज़ीद चीज़ें हैं लेकिन मोस्ट इंपॉर्टेंट पोर्शन ऑफ द ट्वीट वो मैंने आपके सामने रख दिया है। एक बार फिर वही बात कि इमरान खान साहब
اس ملک کی سیاست کو، مزاحمت کی سیاست کو جہاں لے گئے ہیں وہ پہلے کوئی بھی نہیں کر پایا ہے۔ نواز شریف صاحب نے ایک تقریر کی تھی اور اس تقریر کے بارے میں یہ کہا گیا تھا کہ اے پی سی پیچھے رہ گئی، نواز شریف کی تقریر آگے نکل گئی، لیکن اس سے زیادہ بڑی حقیقت یہ تھی کہ نواز شریف اس سے آگے نکل گیا تھا، ملک سے باہر نکل گیا تھا۔ پھر نواز شریف نے خواجہ آصف کو یہ بلا کر کہا تھا کہ آن اوتھ یہ بتاؤ اور لوگوں کو بھی بتا دو کہ حلف دینا ہے، ووٹ دینا ہے، معاف کیجیے گا، جنرل باجوہ کو، اور توسیع کا ووٹ دیا گیا تھا، یہ بتایا تھا ہمیں۔ تو میاں نواز شریف صاحب نے ملک سے فرار ہو جانے کے بعد یہ کام کیا تھا۔ عمران خان صاحب جو مزاحمت کر رہے ہیں وہ یہیں رہ کر رہے ہیں، تو یہ پاکستان میں اپنی نوعیت کا پہلا معاملہ ہے۔ اس سے پہلے ذوالفقار علی بھٹو صاحب موجودہ تاریخ میں جو کر رہے تھے اس میں ذوالفقار علی بھٹو صاحب ظاہر ہے کہ وہ پاکستان میں کوئی ایسا وزیر اعظم جو تختہ دار پر جھول گیا ہو واحد شخصیت تھے۔ باقی محترمہ بے نظیر بھٹو کے ساتھ جو ہوا وہ دہشت گردی کا واقعہ تھا، لیکن ایک ایسی صورتحال میں جہاں ان کی جان خطرے میں تھی۔ اب عمران خان صاحب جو ہیں وہ ایک ایسی سچویشن میں جہاں یہ کہا جاتا ہے کہ عمران خان جو ہیں وہ اس ملک کے دوسرے بھٹو بنائے جا سکتے ہیں، اور میں اس بارے میں پہلے بھی بات کر چکا ہوں۔ لوگ خوف کا اظہار کرتے ہیں اور لوگ کہتے ہیں یہ بات نہیں کرنی چاہیے۔ یہاں ایک اور چیز آپ کو بتاؤں کہ حامد میر صاحب نے یہ کہا ہے کہ جس طرح میاں نواز شریف صاحب باہر آ گئے تھے عمران خان صاحب بھی باہر آ جائیں گے، کیونکہ حامد میر صاحب نے تنقید کرتے ہوئے کہا کہ عمران خان صاحب نے اپنی سیاست میں کچھ چیزیں ایسی کی ہیں جن کی وجہ سے وہ سمجھتے ہیں کہ عمران خان صاحب باہر آ جائیں گے۔ اور میں آپ سے عرض کروں، میں نے آپ سے کہا تھا کہ اس ملک کی سیاست سے اسٹیبلشمنٹ کا، جرنیلوں کی مداخلت کا خاتمہ ہونا ہے، ہونا چاہیے۔ اس میں بہت وقت لگے گا۔ جب تک یہ نہیں ہوتا، اس ملک کے سیاستدان اپنی غلطیوں کی وجہ سے اس ملک کی اسٹیبلشمنٹ کو ایک سیاسی حقیقت مانتے ہوئے کو ایگزسٹنس کے ساتھ کچھ وقت کے لیے چلیں اور سلولی، گریجولی، فائنلی اسٹیبلشمنٹ کا پاکستان کی سیاست سے خاتمہ کیا جائے، حکومت میں مداخلت ختم کی جائے، تو یہ ممکن ہے۔ وگرنہ اگر یہ اسٹریٹجی ہو کہ یہ فوری طور پر ممکن ہے تو یہ فوری طور پر ممکن نہیں نظر آتا۔ بحیثیت سیاست کا طالب علم، صحافت کا طالب علم، میں آپ کو یہ بات بتا سکتا ہوں۔ اب بات ایک ایسے معاملے کی جس نے پوری دنیا کو اس وقت ہلا کر رکھ دیا ہے۔ ٹیسلا کے سی ای او، دنیا کے امیر ترین آدمی، ایکس کے، ٹویٹر کے مالک اور پروجیکٹ اسپیس ایکس اس کے مالک ایلان مسک اور ڈونلڈ ٹرمپ، ان کے درمیان عوامی سطح پر تنازع بگڑ گیا، بہت زیادہ شدت اختیار کر گیا ہے۔ یہ جو منہ ماری ہوئی، ٹوٹ گئی تڑک کر کے ختم ہو گیا، اس کے نتیجے میں کیا ہوا ہے؟ ٹرمپ نے آستینیں چڑھائیں اور کہا کہ اب یہ جو ایلان مسک کو سبسڈی ملی ہوئی ہے، مختلف چیزیں ملی ہوئی ہیں، یہ سلسلہ ختم ہوگا، اور ٹیسلا کے جو شیئرز ہیں وہ تقریباً 15% ان کی کمی ہو گئی ان کی قیمت میں، اور مارکیٹ ویلیو میں $150 ارب کا نقصان ہوا ہے۔ اور ٹرمپ کی مجوزہ ٹیکس قانون سازی پر مسک کی تنقید کے بعد یہ صورتحال ہمارے سامنے ہے، جس میں الیکٹرک گاڑیوں کے لیے ٹیکس کریڈٹس کو ختم کرنے کی تجویز دی گئی تھی۔ ٹرمپ نے اس قانون سازی کی مخالفت پر ایلان مسک کے بارے میں کہا، مجھے بڑی ڈس اپوائنٹمنٹ ہوئی کہ ایلان مسک یہ باتیں کر رہا ہے، اور سوشل میڈیا پر کہا گیا بجٹ میں اربوں ڈالر بچانے کا سب سے آسان طریقہ یہ ہے کہ ایلان کی حکومتی سبسڈیز اور معاہدے ختم کر دیے جائیں۔ مسک نے پھر یہ اعلان کیا کہ وہ اسپیس ایکس کے ڈریگن اسپیس کرافٹ کو غیر فعال کر دیں گے، جو ناسا کے ساتھ $5 ارب کے معاہدے کے تحت بین الاقوامی خلائی اسٹیشن کے لیے استعمال ہوتا ہے۔ ٹھیک ٹھاک بگڑ گیا، میں یہ کر دوں گا، تم وہ کر دینا، اگر تم میں ہمت ہے یہ کر کے دکھاؤ، پھر دیکھو میں کیا کرتا ہوں۔ یہ ایلان مسک اور ٹرمپ کے درمیان چل رہا ہے۔ ٹرمپ کی دولت کہاں پہنچ گئی؟ یہ دسمبر میں پہنچی تھی تقریباً $464 ارب، فوربس کے مطابق، دنیا میں امیروں کا ڈیٹا رکھنے والا میگزین۔ اور اب یہ دولت کہاں ہے؟ $319.6 ارب۔ یہ ٹرمپ کی دولت ہے جو گری ہے ڈونلڈ ٹرمپ سے۔ یہ ایلان مسک کی دولت ہے، معاف کیجیے گا، ایلان مسک کی دولت۔ تو ڈونلڈ ٹرمپ سے لڑائی کے بعد ایلان مسک کی دولت کا یہ حشر ہوا ہے، اور یہ معاملہ جو ہے ابھی آگے اور بگاڑ پیدا کرے گا۔ مسک نے تو یہ بھی کہہ دیا کہ ٹرمپ جو ہے وہ ایک اور ریسیشن لائے گا اور امریکی معیشت کی ایسی کی تیسی کرے گا۔ ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو۔